अस्सलाम वालेकुम बुज़ुर्गों, भाइयों बहनों। हज़रत बलाल रज़ी अल्लाह अन्हु की आखिरी अज़ान, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से जुदाई का दर्द। मदीना की गलियों में एक ख़ास किस्म की रूहानियत हुआ करती थी जब सुबह की हवा चलती और हज़रत बलाल रज़ी अल्लाह अन्हु की अज़ान गूंजती तो पूरा शहर जाग उठता। अल्लाहु अकबर की सदा हर दिल में इत्मीनान ले आई, हर रूह को हिला देती। यह अज़ान सिर्फ आवाज़ न थी, ये इश्क़ रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की गवाही थी। ये अल्लाह से मोहब्बत की पुकार थी। लेकिन ये अज़ीम मौज़न रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बलाल बिन रिया कभी एक ग़ुलाम थे, हबशा से लाए गए, काफरों के जुल्म का शिकार बने। उनके जिस्म पर कोड़े पड़ते लेकिन ज़बान से सिर्फ एक लफ्ज़ निकलता, अहद अहद। वो काफरों से कहते, तुम मेरे जिस्म को ज़ख्मी कर सकते हो लेकिन मेरे दिल से अल्लाह की मोहब्बत नहीं निकाल सकते। हज़रत अबू बकर सदीक़ रज़ी अल्लाह अन्हु ने उनको ख़रीद कर आज़ाद किया। वो दिन आया जब इस्लाम का ये वफ़ादार सिपाही अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के करीब तरीन सहाबा में शामिल हो गया। फिर जब हिजरत हुई और मदीना में इस्लामी रियासत कायम हुई तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हज़रत बलाल को पहला मौज़न मुकर्रर फरमाया। अज़ान का शर्फ ऐसा था कि जब हज़रत बलाल अशहदु अन्ना मुहम्मद रसूल अल्लाह कहते तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का चेहरा मुबारक मुस्कुरा उठता और सहाबा पर नूर बरसने लगता। लेकिन फिर वो दिन आया, सबसे अंधेरा दिन, जब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस दुनिया से रुखसत हो गए। हज़रत बलाल के लिए ये वक्त सबसे बड़ा सदमा था। उनका दिल टूट चुका था। अज़ान देते वक्त जब वो अशहदु अन्ना मुहम्मद रसूल अल्लाह पर पहुँचते तो उनकी आवाज़ रुक गई। वो रो पड़े, चीख मार कर कहा, अब मैं किसके लिए अज़ान दूँ? वो तो चले गए। इसके बाद हज़रत बलाल रज़ी अल्लाह अन्हु ने अज़ान देना छोड़ दी। वो मदीना की फ़ज़ा बर्दाश्त न कर सके। वो गलियाँ, वो मस्जिद, वो हुजरा, हर चीज़ नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की याद दिलाती थी। वो शाम चले गए और वहाँ जहाद और इबादत में मशगूल हो गए। साल गुज़र गए। एक रात हज़रत बलाल रज़ी अल्लाह अन्हु ने ख्वाब में नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को देखा। रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ए बलाल, तुमने हमें बुला दिया, क्या अब भी वक्त नहीं कि तुम हमें ज़ियारत के लिए आओ? हज़रत बलाल की आँख खुली, दिल धड़कने लगा, आँखों से आंसू बहने लगे। वो फ़ौरन मदीना की तरफ रवाना हो गए। मदीना पहुँचे तो हर शख्स खुशी से झूम उठा। सहाबा, बच्चे, औरतें सब दौड़ते आए। सब ने एक ही गुजारिश की, ए बलाल, हमें फिर वो अज़ान सुनाओ जो हमने रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़माने में सुनी थी। लेकिन हज़रत बलाल रज़ी अल्लाह अन्हु रोते हुए कहते, मैं कैसे अज़ान दूँ जब वो जिन के लिए मैं अज़ान देता था वो दुनिया में नहीं रहे। इसी दौरान रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के नवासे हज़रत हसन और हुसैन रज़ी अल्लाह अन्हु आए और मासूमाना अंदाज में फरमाया, चचा बलाल, एक मर्तबा अज़ान दे दे, हमें नाना की याद आती है। ये कहना था कि हज़रत बलाल की आंखों से आंसू बहने लगे, दिल भर आया। वो अज़ान देने खड़े हुए। जब उन्होंने कहा, अल्लाहु अकबर, अल्लाहु अकबर, तो मदीना की फ़ज़ाएं कांपने लगीं। अशहदु अन्ना ला इलाहा इल्लल्लाह, तो लोगों के दिलों में दर्द उठा।
اور جب فرمایا اشہد ان محمد رسول اللہ تو مدینے کا ہر شخص مرد عورت بچہ سب زاروں قطار رونے لگے۔ لوگوں نے کہا لگا جیسے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پھر سے ہمارے درمیان آ گئے ہوں۔ یہ حضرت بلال کے آخری اذان تھی، اس کے بعد وہ کبھی اذان نہ دے سکے۔ کچھ ہی عرصے بعد حضرت بلال رضی اللہ عنہ شدید بیمار ہو گئے، بستر مرگ پر لیٹے تھے اور ان کی زبان پر آخری کلمات تھے، کل میں اپنے محبوب محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اور ان کے ساتھیوں سے ملاقات کروں گا۔ اور یوں وہ عظیم صحابی جن کی اذان پر جنت کے دروازے کھلتے تھے اس دنیا سے رخصت ہو گئے اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ساتھ جنت میں جا ملے۔ عشق رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم صرف زبانی نہیں دل سے ہوتا ہے۔ اذان صرف نماز کی دعوت نہیں، عشق کی صدا ہے۔ جو اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے سچی محبت کرے، دنیا اسے غلام کہے یا بادشاہ، وہ جنت کا حقدار ہے۔ اللہ اکبر، اللہ اکبر، اللہ اکبر۔ حضرت بلال جیسا بیٹا اللہ تعالیٰ ہر گھر میں دے، ہر ماں کو حضرت بلال جیسا بیٹا عطا کرے، اور حضرت بلال کی کوئی اور ایسی کوئی دوسری مثال نہیں ہے، وہ اپنی مثال آپ تھے۔ اللہ تعالیٰ نے ان کو آواز کے جادو، ان کی آواز میں جادو رکھا تھا، اور ان کی آواز میں ایک ایسا کرب، ایک ایسا سوز آواز تھی، پرسوز آواز تھی کہ جب اذان کی صدائیں بلند ہوتی تھی تو لوگوں کے دل کانپتے تھے، دل خوف میں مبتلا ہو جاتے تھے، اللہ کی یاد آنے لگ جاتی تھی، بدن ان کے کانپتے تھے، اور ایسی آواز اور ایسا درد تھا کہ کوئی بھی انسان اس کا دل دہل جاتا تھا۔ اور اللہ تعالیٰ ہمیں ہر لمحہ اذان کی پکار پہ ہمیں، ہمارے بیٹوں کو، بھائیوں کو، ہمارے والدین کو، ہمارے بزرگوں کو مسجد جانے کی توفیق عطا فرمائے، اور ہم عورتوں کو گھروں میں نماز پڑھنے کی توفیق عطا فرمائے۔ مسجد میں اذان دینے کا مقصد ایک بلاوا ہے کہ چلے آؤ، تمہیں دعوت دے رہے ہیں، آ جاؤ، اللہ کے گھر میں حاضری دو۔ تو یہ ایک یاد دہانی ہے کہ اللہ کو سجدہ کرو، تو اللہ تعالیٰ ہمیشہ ہم سب کو سجدہ کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ اللہ تعالیٰ ہم تمام مسلمانوں کے اوپر آئی ہوئی آفتیں، مصیبتیں، بلائیں، آزمائشیں دور کرے۔ اللہ تعالیٰ جو اس دنیا سے بزرگ، بھائی، بچے، والدین اور ہمارے اہل و عیال میں سے اور تمام دنیا کے مومن مسلمان جو وفات پا چکے ہیں، اللہ پاک ان سب کے صغیر اور کبیرہ گناہوں کو معاف فرما دے۔ اللہ تعالیٰ ان کو جنت الفردوس میں جگہ عطا فرما دے، اور جو مسلمان بیمار ہے اللہ پاک ان سب کو شفائے کاملہ عطا فرمائے۔ اللہ تعالیٰ ہم تمام مسلمانوں کی ہر مشکل کو آسانی میں بدل دے۔ اللہ تعالیٰ ہم تمام مسلمانوں کو حج اور عمرہ کرنے کی سعادت نصیب عطا فرمائے۔ اللہ تعالیٰ آپ سب کو ہمیشہ اپنوں کے ساتھ ہنستا مسکراتا رکھے۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کو دنیا اور آخرت میں ایک دوسرے کے لیے بھلائیاں کرنے والا اور آسانیاں بانٹنے والا بنائے، آمین یا رب العالمین۔ مور انفارمیٹیو ویڈیو کے لیے میرے چینل کو سبسکرائب، ویڈیو کو لائک، شیئر، کمنٹ کر دیجیے۔ تھینک یو، جزاک اللہ خیر کثیرہ۔